ट्रम्प को युद्ध विरति घोषणा को इज्राइल फू थमिबनी आक्रमण युद्ध जारी रहिबो कहिसंती इज्राइल प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतान्याहू। ट्रम्प को सह आलोचना परे भी थमुनी इज्राइल ईरान एवं लेबानन उपरे आक्रमण जारी रहिबो। इज्राइल प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतान्याहू कहिसंती अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प को सह कथाबार्ता परे मध्य ईरान एवं लेबानन उपरे आक्रमण जारी रहिबो। ट्रम्प को सह कथा होईछि इज्राइल एवं अमेरिका सेनार सफलता को व्यवहार करी एक चुक्ति करा जाय परिबो जहा आमर स्वार्थ रक्षा करिबो। या सहित ईरान एवं लेबानन उपरे आक्रमण जारी रखिबु। आमे योजनाबद्ध भाबरे सेमानकर मिसाइल एवं परमाणु कार्यक्रम को ध्वंस करूछु। मात्र किछि दिन पूर्वरु आमे आउ दुई जण परमाणु वैज्ञानिकन को निपात करिछु। आमर अभियान एबे भी जारी रहिछि। जे कोनोसी चुक्ति हेले मध्य इज्राइल निजर सुरक्षा एवं स्वार्थ सह कोनोसी बुझामणा करिबो नाही बोली नेतान्याहू कहिसंती। מוקדם יותר היום שוחחתי עם ידידנו הנשיא טראמפ. הנשיא טראמפ מאמין שיש סיכוי למנף את ההישגים הכבירים של צה"ל וצבא ארצות הברית כדי לממש את יעדי המלחמה בהסכם. הסכם שישמור על האינטרסים החיוניים שלנו. במקביל, אנחנו ממשיכים לתקוף גם באיראן וגם בלבנון. אנחנו קודשים את תוכנית הטילים ותוכנית הגרעין עד דק וממשיכים לפגוע קשות בחיזבאללה. רק לפני ימים אחדים חיסלנו עוד 2 מדעני גרעין והיד עוד נטויה. אנחנו נשמור על האינטרסים החיוניים שלנו בכל מצב.